जनाब स्पीकर, जो बजट हमारे सामने पेश किया गया है 2023-24 का, ये बदकिस्मती से एक ऐसे गैर आईनी इकदाम की तरफ हम बढ़ रहे हैं। अगर मैं इसमें गलत हूं तो आप मेरी इस्लाह फरमाइएगा। एक ऐसा निगरान सेटअप जो आइन के मुताबिक सिर्फ इलेक्शन कराने के लिए आए थे और उन्होंने उसका नाजायज फायदा उठाते हुए इलेक्शन तो क्या करवाना था बल्कि एक गैर आईनी मुद्दत वो इस पंजाब पर मुसलत रहे। और उनके इस अदवार में जो कुछ उन्होंने सूबे के फंड्स के साथ या इन मामलात के साथ किया, मैं ये समझता हूं कि इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान से उसको एक आईनी कवर देना ये सरासर ज्यादती होगी इस सूबे के साथ, इसके अवाम के साथ और इसके पैसे के साथ। जनाबे वाला, आज जिन हालात से हम गुजर रहे हैं इस वक्त, इसमें कोई शक व शुबा नहीं कि हुकूमत वक्त एक मुश्किल तरीन माशी हालात से गुजर रही है। IMF का प्रेशर, उसकी कड़ी शराइत, ये सब हमारे सामने है जनाब। लेकिन इकोनॉमिकली हम जो प्रॉब्लम्स में हैं सर, माशी इस्तेकाम के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि सियासी इस्तेकाम इस मुल्क में आए। और मैं ये समझता हूं जनाब स्पीकर कि एक साजिश के तहत सियासी अदम इस्तेकाम की तरफ हमें धकेला गया है। उसकी बुनियाद एक ऐसे इलेक्शन से हुई, सियासी अदम इस्तेकाम की, जो अपने होने से पहले ही जनाब स्पीकर मुतनाज़ा हो गया और प्री पोल रिगिंग स्टार्ट हुई। उसमें हमारी तमाम टॉप लीडरशिप, जनाब इमरान खान साहब, उनकी अहलिया जनाब मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब, जनाब चौधरी परवेज इलाही साहब, और एक तवील फहरिस्त है उन कायदीन की और उन कारकुनान की जो पाबंदे सलासिल हैं और बेगुनाही की सजा काट रहे हैं जनाब। उनके बगैर हमें इलेक्शन में भेजा गया और बात यहां खत्म नहीं हुई। गिरफ्तारियां, इस्तादे दहशतगर्दी की कार्रवाइयां, पर्चे, चादर चार दीवारी का तकद्दस पमाल किया गया। लेकिन फिर भी जनाब, हमने एक जमहूरी सोच को सामने रखते हुए इलेक्शन में जाने का फैसला किया। हमने इलेक्शन का बाइकआउट नहीं किया। जब कुछ न बन सका तो आखिर में हमारी जमात से हमारा सियासी इंतखाबी निशान तक छीन लिया गया। जनाब स्पीकर, निशान के बगैर भी आपने देखा और पूरे पाकिस्तान ने देखा कि 8 फरवरी को पाकिस्तान की कौम ने इमरान खान के हक में फैसला दिया। वो जितनी बड़ी तादाद में निकले, हर हल्के में मुख्तलिफ निशानों को ढूंढ के उन्होंने अपने उम्मीदवारान को कामयाब कराया। दरअसल ये एक नजरिए की जीत थी, ये किसी फर्द वाहिद की जीत नहीं थी। इमरान खान साहब एक नजरिए की सूरत इख्तियार कर चुके हैं। जनाब स्पीकर, होना तो ये चाहिए था कि जिसको अल्लाह ने इज्जत दे दी थी, अवामी मैंडेट का एहतराम किया जाता। लेकिन खल्के खुदा ने जो राय दी, और मेरा ये ईमान है जनाब स्पीकर कि बगैर खालिक के खल्के खुदा राय नहीं देती। खालिक का हुक्म होता है तो खल्के खुदा उस तरफ मुड़ती है सर। और हमने क्या किया? हमने उस खालिक के हुक्म को पसे पुश्त नौज़बिल्ला फेंकते हुए हमने मैंडेट चोरी किया। अल्लाह की मर्जी और उसकी दी मखलूक की मर्जी ये थी कि इमरान खान के नुमाइंदे जीते, और हमारी मर्जी ये थी कि फॉर्म 47 से सुबह रिजल्ट ही चेंज हो गए। जनाब, इस सियासी अदम इस्तेकाम को जानबूझ के पैदा किया गया और इस माशी बहरान में हमें धकेल दिया गया। जनाब स्पीकर, जब तक यहां पे सियासी इस्तेकाम नहीं आएगा, माशी इस्तेकाम की तरफ हम नहीं बढ़ सकेंगे। मुझे वक्त की कमी का भी एहसास है जनाब स्पीकर। मैं बजट की तरफ आते हुए, ये जो खसारे का बजट पेश किया गया है, एक तो इसकी आईनी हैसियत पे आप काइंडली हमें बताएंगे, और दूसरा मुझे ये थोड़ी सी इसमें सर जो सजेशंस हैं, मैं अपने मिनिस्टर साहब के सामने कुछ चीजें पेश करना चाहता हूं। सर, जिस हालात में हम इस वक्त जा चुके हैं,
ہمارے ملک اور خاص طور پہ صوبہ پنجاب کی مور دین 70 to 80% لوگ زراعت سے وابستہ ہیں سر. ان کا کسی نہ کسی لحاظ سے کنیکشن ایگریکلچر کے ساتھ بنتا ہے. اور جس علاقے سے میرا تعلق ہے جنوبی پنجاب سے سر, کاٹن جو ہے وہاں کی ایک بڑی اہم فصل ہے. اور ماضی میں بھی کپاس نے پاکستان کو معاشی طور پہ بڑا مضبوط کیا تھا, لیکن بدقسمتی سے سر جب انڈسٹریلسٹ آتے ہیں تو زراعت ختم ہو جاتی ہے. اور مجھے افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی جب بھی گورنمنٹ آئی ہے انہوں نے ہمیشہ زراعت کو کرش کیا ہے سر. کپاس کے حوالے سے سر, کپاس وہ واحد فصل ہے سر جو ہمیں ہماری اس ملک کی جو ڈوبتی ہوئی معیشت ہے سر, اس میں ایک بلیسنگ ہے ہمارے لیے. اگر ہم اس کی طرف توجہ دے دیں تو میرے خیال میں یہ سارے مسئلے, جناب منسٹر صاحب, یہ سارے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. سر پچھلے سال 7500 روپے کاٹن کی سپورٹ پرائز کا اعلان ہوا تھا, لیکن یہ ایوان گواہ ہے سر 5500 روپے سے لے کر خریداری ہوئی, اور جب کاشتکار کے پاس سے کپاس چلی گئی تو وہی کپاس 10,000 پہ چلی گئی سر. ہمیشہ کاشتکار کا استحصال ہوا ہے جناب اعلیٰ. میری یہ گزارش ہے اور میں منسٹر صاحب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ کاٹن کی سپورٹ پرائز جو ہے وہ اس سال انشاءاللہ 15,000 کا اعلان کریں. یہ IMF کی ساری شرطوں کا ریونیو آپ کی کپاس نکال دے گی, یہ آپ کی ٹیکسٹائل چلا دے گی سر. جناب اس وقت گندم کی فصل سر ہاؤس کو آرڈر ملائیں کائنڈلی. آرڈر ان دا ہاؤس پلیز, آرڈر ان دا ہاؤس. موزز رکن بات کر رہے ہیں, ذرا پلیز ان کو کرنے دیں. جناب اسپیکر, اس وقت جو برننگ ایشو ہے ایگریکلچر کے حوالے سے, گندم کی فصل پک کر تیاری کے آخری مراحل میں ہے اور کئی اضلاع میں تو سر ہارویسٹنگ بھی شروع ہو چکی ہے, لیکن ابھی تک کوئی اس کا شیڈول ریٹ گورنمنٹ کا جاری نہیں ہوا سر, اور نہ ہی کوئی خریداری کی پالیسی منسٹر صاحب ہمارے سامنے آئی ہے. اور یہ پنجاب کے کاشتکار میں اس کو لے کے بڑی بے چینی کی صورتحال ہے سر. IMF نے جو ہمیں تھوڑی سی اطلاع ملی ہے کہ انہوں نے گندم کی خریداری کے بارے میں بھی کچھ کڑی شرائط جو ہیں وہ حکومت وقت کے سامنے رکھی ہیں. تو سر میں یہ گزارش کروں گا کہ اس کے اوپر خصوصی توجہ دی جائے اور جلد از جلد گندم کی جو امدادی قیمت ہے یا جو خریداری کرنی ہے ہم نے اس کا بھی تعین کریں, اور برائے مہربانی جو ہماری خریداری کا ایک ٹارگٹ ہے سر جو پچھلے سال تھا اس سے زیادہ خریداری کریں, اس کو کم نہ کریں. کیونکہ اس سے ہوگا یہ سر کہ جیسے ہی آف سیزن آئے گا پھر وہی سٹاکیا, وہی مافیا جو اپنے پاس گندم اب کاشتکار سے سستی لے کے سٹاک کرے گا سر, وہ اس وقت سارا پروفٹ وہ کما جائے گا, کاشتکار پھر پس جائے گا اور ہم ایک بحران کی طرف بھی بڑھیں گے. جناب اسپیکر, اس کے علاوہ جو زرعی ان پٹس ہیں سر, اس ہاؤس میں بیٹھے ہوئے ایوان کے معزز اراکین زیادہ تر ایگریکلچر سے وابستہ ہیں سر. کبھی بھی شیڈول ریٹ پر سر وہ ان پٹس ہمیں نہیں ملی آج تک. جب بھی ملی ہے بلیک ہی ملی ہے سر. کھاد ہے, پیسٹی سائیڈ ہے, ہر چیز ہے سر. اس وقت ان کا ریٹ کچھ ہوتا ہے, جب آف سیزن آتا ہے تو کچھ ہوتا ہے سر. میری جناب منسٹر صاحب سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ خاص طور پہ جو ایگریکلچر مشینری ہے سر اس کو ڈیوٹی فری کیا جائے, اس کی امپورٹ پہ جتنے بھی ٹیکسیز ہیں وہ ختم کیے جائیں تاکہ لوگ بہتر طریقے سے اپنی کاشتکاری سر کر سکیں. جناب اسپیکر, اگر میں زراعت کی بات کروں تو اس کے ساتھ ایک اور جو شعبہ جڑا ہوا ہے سر وہ لائف سٹاک کا ہے, اور میں اپنے منسٹر صاحب سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ ایک غریب آدمی اس کی کل کائنات اس کے جانور ہوتے ہیں سر, اس کا گھر انہی سے چل رہا ہوتا ہے. جی سر, میں سر ود ان 2 منٹ سر. جناب منسٹر صاحب, اگر ہم لائف سٹاک پہ توجہ دیں اور بہتر نسل کے جانور ہم ان کو پرووائڈ کریں سر, اور جو خاص طور پہ جو اینیمل امپورٹ ہوتے ہیں, میری یہ ریکویسٹ ہے سر کہ پنجاب گورنمنٹ مہربانی کرتے ہوئے وفاق کو اس پہ آن بورڈ لیتے ہوئے ان پر بھی کسٹم ڈیوٹی اور امپورٹ ٹیکسز جو ہیں وہ ختم کیے جائیں سر, تاکہ لوگوں کو اچھے جانور میسر ہوں. اس کے بعد سر میں اپنی چیزوں کو وائنڈ اپ کرتے ہوئے اپنی کانسٹیٹوئنسی PP 222 شجاعت ملتان کی طرف آتے ہوئے سر,
जनाब मिनिस्टर साहब, ये हल्का भी आपके ही सूबे में है और पंजाब का हिस्सा है। इसमें सर ये पंजाब की पुरानी तहसीलों में से एक तहसील शुजाबाद है सर। इसमें सर कोई सीवरेज का निज़ाम जो है वो भी पोसीदा हो चुका है और यहाँ पर कोई प्ले ग्राउंड, कोई एक पार्क नहीं है पूरी तहसील में जनाब मिनिस्टर साहब। और सर मैं आपकी तवज्जो सिर्फ दो छोटे से इश्यूज इस कॉन्स्टिट्यूएंसी के जो है मेन सर। एक सर वहां पे दानिश स्कूल है जो मुकम्मल तैयार होकर मौजूद है सर अपनी जगह पे, सिर्फ उसकी इनागुरेशन होनी है और उसका अमला तैनात होना है। उसको आप टॉप प्रायोरिटी पे सर काइंडली कराएं। और उसके सामने एक रोड है सर जो बस्ती मलूक को शुजाबाद से लिंक कर रहा है। ये 25 किलोमीटर का रोड भी मेरे लीडर इमरान खान ने दिया सर, और सिर्फ उसमें 2 किलोमीटर का टुकड़ा रहता है जो दानिश स्कूल से लेकर शहर को इंटरलिंक करेगा सर। वहां पे एक तकरीबन 5 करोड़ की लागत से सर डिस्पोजल का काम हो रहा है, वो भी इमरान खान साहब ने दिया और उसके इल्तवा का शिकार है सर। उस पर भी काइंडली अगर ये हो जाए तो हमारा ये स्कूल भी चल जाएगा और ये मामलात भी हो जाएंगे। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ एक दफा फिर सर आप सबका शुक्रिया अदा करते हुए, और जनाब स्पीकर कल हमारे लीडर की तस्वीर लगाने पे यहाँ पे बड़े दोस्तों को गुस्सा आया और उन्होंने नाराजगी का इजहार किया, तो मैं एक आखिरी शेर के साथ जनाब स्पीकर सिर्फ आपसे इजाजत चाहूंगा।